यहूदी ने आका को देख लिया था, एक यहूदी बच्चे ने आका को देख लिया था। उसे क्या मिला? एक यहूदी गैर मुस्लिम बच्चा एक मर्तबा उसने मदीनतुल मुनव्वरा में कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसीन चेहरे को देख लिया, आका के हुस्न को देख लिया, चेहरा वद्दुहा को देख लिया, आका की जुल्फों का असीर हो गया, आका के प्यार को, आका के इश्क को, चेहरा वद्दुहा को, चेहरा यार को आईने दिल में यूं उतार लिया, दिल के आईने में यूं उतार लिया कि आका के इश्क में, आका की मोहब्बत में हर वक्त रोता रहता, गिरिया जारी करता, आका को याद करता। माँ बाप का इकलौता बेटा था, एक ही बेटा था, यहूदी थे माँ बाप उसके, खुद भी यहूदी था। एक मर्तबा आका के हुस्न को देख लिया, उसका सौदा हो गया, बाजार मुस्तफा में आका का दीवाना हो गया, आका का आशिक हो गया। माँ बाप को बताया नहीं, माँ बाप को इत्तला नहीं दी कि मैं हुजूर का आशिक हो गया हूँ, हुजूर से मोहब्बत करता हूँ। चुपके घर से छुपकर किसी बहाने, कभी बकरियां चराने के बहाने मदीनतुल मुनव्वरा में आका के हुस्न को तलाश किया करता, कभी मस्जिद नबवी शरीफ के दरवाजे से चुपके आका का हसीन चेहरा देख लिया करता था, आका के हुस्न को देखता, आका की अजमतों के तराने अलापता। एक वक्त गुजर गया, एक मुद्दत बीत गई, आका का दीदार नहीं हुआ। तमन्नाए दीदार मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बीमार हो गया, बीमार इश्क़ मुस्तफा हो गया। इस कदर बीमार हुआ कि बिस्तरे अलालत को अपना बिछौना बना लिया, वो बिस्तर पर आ गया। माँ बाप परेशान हैं, हैरान हैं, इसे क्या हुआ, अचानक इसे क्या हो गया। बेशुमार फिजिशियंस को बुलाया, अपने वक्त के मुआलिज हकीमों को बुलाया, अतिब्बा को बुलाया, लेकिन किसी को पता न चला इसका मर्ज क्या है, इसका मर्ज क्या है। कोई जाहिरी सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे, जख्म नजर नहीं आ रहा, गोया जुबानी हाथ से कह रहा है ये जख्म तैबा है, ये सबको नहीं मिलता, कोशिश न करे कोई इस जख्म को सीने की। माँ बाप परेशान, रिश्तेदार परेशान, अजीज और तारीफ परेशान, इसे क्या हो गया, अचानक कैसे बीमार हो गया। बीमारी शिद्दत पकड़ गई, इस कदर बीमार हुआ, ऐसा बीमार हुआ कि वो शांति आ गई जो उसकी जिंदगी की आखिरी शाम थी। अब आवाज उसकी बहुत कमजोर हो चुकी थी, बहुत पस्त हो चुकी थी। चाहता था किसी तरह मदीने वाले का दीदार करना, यहूदी है, अभी तक ईमान नहीं लाया, आका का दीदार करना चाहता है। बड़ी मुश्किल से आवाज बुलंद करता है मेरे वालिद मोहतरम, मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक आरज़ू है, मेरी एक ख्वाहिश है, आप पूरी कर देंगे ना। वालिद ने कहा, है मेरे लख्ते जिगर, है मेरी आंखों के तारे, तू मेरे दिल का सहारा है, तू तो इस दुनिया से आज जा रहा है। मुआलिज, अतिब्बा, डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है, तेरे बचने का कोई इम्कान नहीं है, तेरी ख्वाहिश कैसे पूरी नहीं करूंगा। कहा, मेरे वालिद मोहतरम, मरने वाले की ख्वाहिश तो दुश्मन भी पूरी करते हैं, आप नाराज तो नहीं होंगे ना। कहा, नाराज नहीं होता, तू बता क्या चाहता है। कहा, अपना दिल आमना के लाल को दे चुका हूँ, मैं मोहम्मद अरबी का आशिक हो चुका हूँ, उनके इश्क में गायब हो चुका हूँ। मेरी एक ख्वाहिश, मेरी एक तमन्ना, मेरी एक आरज़ू, एक मर्तबा चेहरा वद्दुहा को देखना चाहता हूँ, एक मर्तबा आका की हंसी जुल्फों को देखना चाहता हूँ। वालिद नाराज हो गया, वालिद ने गुस्सा किया, अरे जालिम तू क्या कह रहा है, दुनिया से जा रहा है, अपना दीन भूल चुका है, क्या कह रहा है। कहा है, वालिद मोहतरम, आपने वादा किया था ना, आपने कहा था मेरी आखिरी ख्वाहिश पूरी करेंगे। वालिद ने कहा, मैंने वादा किया था, तू मेरा इकलौता बेटा है, तेरी ख्वाहिश पूरी करूंगा। आका की बारगाह में पैगाम पहुंचाया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पैगाम पहुंचाया गया। एक यहूदी है पर है आपका दीवाना, आपका आशिक है। मेरे आका रहमतुल लिल आलमीन है, वो सारी कायनात के लिए रहमत है, फकत मुसलमानों के लिए रहमत नहीं, वो हर मजहब से ताल्लुक रखने वालों के लिए रहमत है, फकत इंसानों के लिए रहमत नहीं, वो तो नबातात के लिए रहमत है, वो तो जमादात के लिए रहमत है, वो तो शजरात के लिए रहमत है, वो तो जिन्नात और मलाइका और सारी कायनात के लिए रहमत है। मेरे आका का अंदाजे दिल बराना देखिए, मेरे आका ने सहाबा से फरमाया, सहाबा उठो, एक यहूदी है पर मुझसे प्यार करता है, दुनिया से जा रहा है, आओ उसके पास चलते हैं। मेरे आका यहूदी बच्चे के घर में चले जाते हैं। वो यहूदी बच्चा आका का इंतजार करते करते अब उसकी आंखें बंद हो चुकी थी। वालिद उसके करीब खड़ा था। वालिद ने कहा, हे मेरे लख्ते जिगर, हे मेरे बेटे, आंखें खोल, आंखें खोल, आंखें खोल, देख तेरा प्यार आ गया है, देख तेरा महबूब आ गया है। अरे जिसके दीदार में तू रातों को रोता रहता था, आज देख तेरा महबूब आ गया है। उसकी जाती हुई रूह गोया अपने महबूब का नाम सुन के लौट आई, आंखें खोलता है, आका का चेहरा देखता है, आका से अर्ज करता
جاتا ہے, کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا آپ کا حسین چہرہ دیکھنے کا خواہش مند تھا, آج دیدار ہو گیا. ایک تمنا, ایک آرزو, یا رسول اللہ میرے پاس کوئی نمازیں نہیں ہے, میرے پاس کوئی روزے نہیں ہے, کوئی عبادت نہیں کی, متقی نہیں ہوں, قرآن کا قاری نہیں ہوں, کچھ بھی نہیں ہے, فقط آپ کا پیار ہے. یا رسول اللہ کیا میری نجات کا امکان بھی ہے, کیا میری نجات بھی ہو سکتی ہے؟ یا رسول اللہ کیا مجھے بھی مغفرت کا پروانہ مل سکتا ہے؟ آقا نے ارشاد فرمایا ہاں کلمہ توحید پڑھ, میں تیری نجات کی ضمانت دیتا ہوں. وہ آقا کے قدموں میں گر جاتا ہے, آقا کے قدموں میں گر کے کہتا ہے منزل قبر سے لے کر دخول جنت تک آپ کی ضمانت پر کلمہ پڑھتا ہوں. کلمہ توحید پڑھتا ہے, جان اللہ کے سپرد کر دیتا ہے. والد نے کہا اب اس کی میت مسلمانوں کی امانت ہے, اہل اسلام کی امانت ہے, اب اس کی تجہیز و تکفین کی ذمہ داری آپ کی ہے. جب جنازہ تیار کیا جاتا ہے اس عاشق کا, جب جنازہ تیار کیا جاتا ہے اس دیوانے کا, اس عاشق کا جنازہ مدینہ المنورہ کی گلیوں میں گھمایا جاتا ہے. ہر طرف اسی عاشق کا چرچا ہے, ہر طرف اسی عاشق کے تذکرے ہیں. مدینہ المنورہ کے مضافات سے لوگ جمع ہوتے ہیں اس عاشق کا دیدار کرنے کے لیے. ارے سنا ہے کوئی یہودی تھا, کوئی یہودی تھا, حسن مصطفیٰ نے اسے صحابی بنا دیا ہے. اس نے آقا کا دیدار کیا. غور کیجئے گا, نماز نہیں پڑھی, عبادت نہیں کی, روزہ نہیں رکھا, جہاد نہیں کیا. میرے گھوست کے مجاہدات کو یاد کر لیجئے, میرے بابا کی محنتوں کو یاد کر لیجئے, خواجہ غریب نواز کی جہد کو یاد کر لیجئے, خواجہ باقی بلّہ کی محنتوں کو یاد کر لیجئے, امام اعظم ابو حنیفہ کی فقاہت کو یاد کیجئے, امام احمد بن حنبل کی جد و جہد کو یاد کیجئے, امام شافعی کی فقاہت کو یاد کیجئے. اماموں کی فقاہت, ہمت, جد و جہد, مجاہدوں, ریاستوں کو یاد کیجئے. وہ سب اس یہودی کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو پہلے یہودی تھا اب صحابی ہو گیا ہے. ایمان کی حالت میں آقا کا دیدار کیا. یہ غوث اعظم سے بھی بڑا ہے, یہ خواجہ غریب نواز سے بھی بڑا ہے. سب دیکھنے کے لیے آئے ہیں, دیدار کریں اس صحابی کا جس نے فقط ایک مرتبہ آقا کو دیکھا اور ایسے بلند بالا اور فو اعلیٰ مقام پر فائز ہو گیا. اچانک اس کے چہرے پر سے کفن اٹھایا جاتا ہے. صحابہ یہ منظر دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں کہ اس کے چہرے سے نور کی کرن نکلتی ہے, آسمان کی طرف پھیل جاتی ہے. سارے حیران ہیں. وہ صحابی جو پہلے یہودی تھا آقا کا دیدار کیا, ایمان لایا, اس کی میت مسکرا رہی ہے, اس کے چہرے پر, لبوں پر تبسم نظر آ. سب حیران ہیں. ایک عجیب و غریب منظر صحابہ نے دیکھا. صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ آقا پاؤں کے پنجوں کے بل چل رہے ہیں, پنجوں کے بل چل رہے ہیں, آقا یوں چل رہے ہیں. صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کیا حکمت ہے؟ آقا نے ارشاد فرمایا عالم بالا کے فرشتے میرے اس عاشق کو دیکھنے کے لیے اس تعداد میں آئے ہیں, اس کثرت سے آئے ہیں, زمین پر پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے, پنجوں کے بل چل رہا ہوں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس عاشق کو جنت البقیع میں لے جاتے ہیں, خود اپنے ہاتھوں سے اسے دفناتے ہیں. صحابہ منظر دیکھتے ہیں, حیران ہیں. آقا بہت دیر لگا دیتے ہیں. آقا جب اس کی قبر سے باہر آتے ہیں تو آقا کے ماتھے پر پسینہ ہے. صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا کیا ہوا, اتنا وقت کیوں لگا؟ آقا نے فرمایا جب یہ اس دنیا سے گیا تھا مجھ سے وعدہ لیا تھا, میں نے وعدہ کیا تھا, میں نے کہا تھا قبر کی منزل سے لے کر دخول جنت تک میں تیری مغفرت کی ضمانت دیتا ہوں. کہا یہ بات سن کر جنت کی حوریں اتنی خوش ہوئی ہیں, اتنی تعداد سے آئی ہیں. جب اسے قبر میں رکھا گیا تو بے تحاشا اس کی طرف بھاگی ہوئی گئی ہے اور اس کے چہرے کی بلائیں لے رہی ہیں. آقا نے ارشاد فرمایا اس لیے دیر ہو گئی اور میرا پسینہ اس کے چہرے پر گرا ہے, میرا پسینہ اس کے چہرے پر گرا ہے. اب قیامت تک اس کا چہرہ مہکتا رہے گا. ارے سلام پیش کرتے ہیں اس دیوانے کی بارگاہ میں جس نے آقا کو دیکھا اور اسے یہ مقام ملا. وہ آج بھی وہ قبر میں کہہ رہا ہوگا یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, جولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے, بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے, ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے, اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے, اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے.